जी स्टूडेंट्स, वीडियो का दूसरा हिस्सा, बहुत ही इंपॉर्टेंट हिस्सा, टाइप ऑफ द लोगोज। लोगोज जो अपने ज़ाहिरी शक्ल और सूरत की लिहाज से इनको मुख्तलिफ टाइप्स में जो है वो डिवाइड किया जाता है। यहाँ पे मैं कुछ टाइप्स आपके साथ डिस्कस जो करूँगा। सबसे पहले मोनोग्राम या लेटर मार्क लोगोज आर लोगोज दैट आर कंसिस्ट ऑफ लेटर, यूजुअली ब्रांड इनिशियल्स सच एज IBM, HBO, CNN, BBC, HP एक्सेट्रा। स्टूडेंट, आपने कुछ लोगोज जो देखे होंगे जिनमें सिर्फ टेक्स्ट जो है वो यूज होता है, और टेक्स्ट भी पूरे का पूरा नहीं बल्कि उस ऑर्गेनाइजेशन के शॉर्ट्स, उनके नाम के इनिशियल जो यूज होते हैं, जिनको हम एब्रीवेशन अक्सर जो कहते हैं। तो उसकी कुछ मिसालें मैंने आपको दी हैं। IBM है, इंटरनेशनल बिजनेस मशीन। HBO है, ये एक टीवी चैनल है। CNN है, BBC है। HP जो है वो आपको पता है ब्रांड है कंप्यूटर्स का। तो इसी तरह अगर आप अपने इर्द गिर्द जो देखें तो अक्सर जो बैंक्स के जो लोगोज हैं वो मोनोग्रामिक लोगो होते हैं, जैसे नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान का NBP है, UBL है, उसके अलावा HBL है। तो ये इस तरह के लोगोज जो हैं जिनमें कोई ग्राफिक नहीं होगा, सिर्फ टेक्स्ट होंगे और वो भी एज ए एब्रीवेशन यूज होंगे, उन्हें हम कहेंगे मोनोग्राम या लेटर मार्क लोगो। उसके अलावा होंगे जी पिक्टोरियल मार्क लोगो। पिक्टोरियल मार्क इज एन आइकन और ग्राफिक बेस्ड लोगो। इट इज प्रोबेबली द इमेज दैट comes to mind when you think the business। इसमें क्या होगा, कोई टेक्स्ट यूज नहीं होगा बल्कि ग्राफिक आप यूज करेंगे, कोई एक सिंबल यूज करेंगे, कोई तस्वीर आप यूज करेंगे उस बिजनेस को हाईलाइट जो करने के लिए। जैसे मैंने पहले भी आपको मिसाल दी थी और आपको कि नाइकी जो है उसके लोगों में कहीं पे भी नाइक लिखा हुआ नहीं होता बल्कि एक टिक का निशान बना होता है। इसके अलावा अगर आप एप्पल जो है वो एक ब्रांड है कंप्यूटर का, तो उसका अगर आप देखें तो एक एप्पल सा बना होता है जिसको एक साइड से बाइट किया गया होता है, तो वो उसका लोगो है। इसी तरह ट्विटर जो है उसके लिए एक चिड़िया सी बनी हुई है ब्लू कलर की। तो ये इस तरह के जो लोगोज हैं जिनमें हम सिर्फ पिक्चर का इस्तेमाल करेंगे, किसी स्पेशल सिंबल को यूज करके उस बिजनेस को आइडेंटिफाई करेंगे, तो ऐसे लोगों को हम कहेंगे पिक्टोरियल मार्क लोगो। और इनका पिक्चर जो है वो आइकॉनिक होगा, आइकन के तौर पर जो है वो यूज होगा। आगे जी एब्स्ट्रैक्ट लोगोज। एब्स्ट्रैक्ट लोगोज जो कौन से होंगे? एन एब्स्ट्रैक्ट लोगो इज ए स्पेसिफिक टाइप ऑफ पिक्टोरियल लोगो। इट इज एन एब्स्ट्रैक्ट ज्योमेट्रिकल फॉर्म दैट रिप्रेजेंट योर बिजनेस। इसमें क्या होगा, हम कोई ज्योमेट्रिकल शेप यूज करेंगे, स्टार यूज कर लेंगे, ट्राइगोन यूज करेंगे, रेक्टेंगल यूज कर लेंगे, इस तरह की कोई ज्योमेट्रिकल शेप यूज करेंगे इंस्टेड ऑफ स्पेशल कोई पिक्चर। जैसे ट्विटर के लिए हमने चिड़िया यूज की थी। तो इसकी अगर मैं आपको मिसाल दूं तो पेप्सी जो है उसने सर्कल को सेंटर से उन्होंने काटा हुआ है एक वेव की शक्ल में, तो वहां पे उन्होंने सर्कल को यूज किया ज्योमेट्रिकल शेप को। इसी तरह एडिडास को अगर आप यूज करें, उसका लोगो देखें एडिडास का, तो आप देखेंगे कि लेफ्ट टू राइट बार्स हैं, 3 या 4 बार्स होते हैं जिनकी हाइट एक के बाद दूसरे की हाइट बढ़ती जाती है। तो वहां पे बार्स जो यूज किए गए हैं। तो ऐसे लोगों को जिसमें होंगे तो वो पिक्टोरियल, लेकिन कोई आइकॉनिक पिक्चर नहीं होगी बल्कि ज्योमेट्रिकल शेप जो यूज होगी, उसको हम कहेंगे एब्स्ट्रैक्ट लोगो। आगे जी मैस्केट लोगोज। ये ज्यादातर फनी टाइप के लोगोज होंगे जिसमें आप कोई कार्टूनिस्ट शेप को यूज करेंगे। मैस्केट लोगोज आर लोगोज दैट इन्वॉल्व एन इलस्ट्रेटेड कैरेक्टर, ऑफन कलरफुल, समटाइम्स कार्टूनिश एंड ऑलवेज फन। यानी कलरफुल होंगे, कार्टून्स की शक्ल में होंगे और कोई ना कोई फन जो है वो दे रहे होंगे। उसके लिए मैंने मिसाल जो यहाँ पे रखी है वो है KFC की। KFC की पिक्चर में उन्होंने कार्टूनिस्ट शेप में उस ओनर की तस्वीर को जो है वो इस्तेमाल किया। आप अपने इर्द गिर्द भी जो देख सकते हैं, अक्सर आप देखते हैं ओलंपिक के जो लोगो जो बनते हैं उसमें कभी वो पांडा का यूज करते हैं, कभी इस तरह के जो कार्टून्स का जो यूज करते हैं लोगो जो बनाने के। आखिरी टाइप जो हम डिस्कस करेंगे वो है एम्बलम लोगो, और ये लोगो भी ऑनलाइन सेल होने वाले लोगोज में बहुत ज्यादा ये लोगो जो सेल होता है एम्बलम लोगो। एम्बलम लोगोज कंसिस्ट ऑफ फॉन्ट इनसाइड ए सिंबल और एन आइकन। अक्सर आप देखते हैं आजकल अपने इर्द गिर्द देखें स्कूल कॉलेजेस के जो बैजेस होते हैं उनमें दायरों के अंदर गोल लिखाई हुई होती है, इदारे का नाम लिखा होता है, उसमें स्टार्स वगैरह जो बने होते हैं। पुलिस का लोगो आप देख लें, गवर्नमेंट हमारी जो है उसका लोगो जो देखें तो ये ज्यादातर एम्बलम टाइम के लोगोज जो होते हैं। उसमें उसने मिसाल भी मैंने यही दी है कि बैजेस, सील जो होती हैं, जो मोहरें होती हैं हमारी, एंड स्कूल कॉलेजेस बैजेस, जो स्कूल और कॉलेजेस के जो है वो बैजेस होते हैं वो इस टाइप के लोगोज में आते हैं।
آج کے لیکچر کی آخری اور سب سے امپورٹنٹ چیز، اسٹوڈنٹ جب آپ آن لائن کام کریں گے انشاءاللہ فائیور کے اوپر، تو وہاں پہ جب آپ کوئی پروجیکٹ لیتے ہیں تو آپ نے اس کی فائلیں لیٹر آن کسٹمر کو ڈیلیور جو کرنی ہوتی، وہاں پہ دو طرح کی ٹرمز جو یوز ہوں گی، ایک ہوں گی سورس فائلز اور ایک ہوں گی آؤٹ پٹ فائلز، یہ ذہن میں رکھیے گا۔ ویسے وہاں کا جو پروجیکٹ ہے وہ $5 سے سٹارٹ ہوتا ہے، منیمم $5 سے سٹارٹ ہوتا ہے، اور $5 میں آپ نے آؤٹ پٹ فائل جو ہے وہ دینی ہوتی ہے کسٹمر کو۔ یہ ابھی آپ کو بتاتا ہوں۔ سب سے پہلے ہم ڈسکس کریں گے سورس فائل کو، یعنی جب کسٹمر آپ کو کہے گا کہ مجھے سورس فائل جو چاہیے، تو آپ اس سے مراد، اس کی مراد جو کیا ہوگی کہ سورس فائل سے مراد اس کی مراد کیا ہے؟ دیکھیں سورس فائل دو طرح کی ہوگی اسٹوڈنٹ، ایک ہوں گے ویکٹر اور ایک ہوں گے راسٹر فائلز۔ ویکٹر فائلز وہ فائلیں ہوں گی جو یا آپ ایڈوب السٹریٹر کے اندر بنائیں گے، کورل ڈرا کے اندر بنائیں گے، یا جن فائلوں کی ایکسٹینشن ہوگی .eps، یعنی کسٹمر نے اگر آپ سے لوگو جو ہے وہ السٹریٹر یا کورل ڈرا کے اندر بنوایا ہے اور وہ آپ سے کہہ رہا ہے کہ آپ نے مجھے $5 میں یا $10 میں سورس فائل بھی دینی ہے، تو اس کا مطلب ہوگا کہ آپ نے اس کو AI فائل، CDR فائل یا EPS فائل، یہ فائل آپ نے اسے پرووائڈ کرنی ہوگی۔ اور اگر آپ سے اس نے جو لوگو بنوایا ہے وہ آپ نے اس کو ایڈوب فوٹو شاپ کے اندر بنا کے دیا ہے، تو اس سے مراد، اس کی سورس فائل سے مراد کیا ہوگی؟ وہ فائل جس کی ایکسٹینشن .psd ہوگی، ٹھیک ہے جی۔ اور یاد رکھیں یہ جو سورس فائلیں ہوتی ہیں اس کا کسٹمر کو فائدہ کیا ہوگا کہ آپ نے اس کو بتانا ہے۔ سم ٹائم کسٹمر کو پتہ نہیں ہوتا اور وہ یہ فائل پرچیز نہیں کرتا، جس سے آپ کی محنت کافی حد تک رائگاں ہوتی ہے اور آپ جسٹ $5 ہی کما سکتے ہیں۔ آپ نے اس کو بتانا ہے کہ سورس فائل کا یہ فائدہ ہے کہ لیٹر آن آپ اپنے اس لوگو میں کسی بھی قسم کی اگر آپ نے چینجنگ کروانی ہے تو آپ کو سورس فائل ریکوائرڈ ہوگی، آپ اس کے کلر بھی چینج کر سکیں گے، آپ اس کو ری سائز بھی جو کر سکیں گے۔ آؤٹ پٹ فائلوں میں دو طرح کی فائلیں ہوتی ہیں جی، ایک ہے JPG فائل، یہ فائل آپ نے $5 میں، جس کو ہم عموماً تصویر کہتے ہیں، وہ JPG فائل ہوتی ہے، اور PNG فائل یہ بھی تصویر ہوتی ہے لیکن اس کا بیک گراؤنڈ نہیں ہوتا، اس کو ٹرانسپیرنٹ فائل کہتے ہیں، اور یہ ایکسٹرا فائل کے طور پر آپ اس کے $5 یا جتنے ڈالر آپ اس سے لینا چاہیں لے سکتے ہیں۔ $5 میں آپ نے اس کو JPG فائل جو ہے وہ دینی ہوتی ہے۔ تو یہ چار طرح کی فائلیں آپ کے ذہن میں رہنی چاہیے، ویکٹر سورس فائل، راسٹر سورس فائل اور آؤٹ پٹ فائل۔ فائنلی آج کی آخری سلائیڈ، ابھی جو ہم نے لوگو جو ڈسکس کیا ان کی مثالیں، HBO مونوگرامک لوگو ہے، پکٹوریل لوگو میں ایپل کا لوگو ہے، پیپسی کا لوگو ایبسٹریکٹ میں آتا ہے، یہاں کارٹون استعمال ہوا ہے تو آپ کو بتایا تھا یہ میسکٹس لوگو ہوتے ہیں، اور یہ پاکستان گورنمنٹ کا لوگو ہے، ایمبلم ٹائپ کا لوگو، سیل ٹائپ کا لوگو۔ اور ابھی میں نے آپ سے بات کی تھی ویکٹر اور راسٹر کی، یہ آپ کو ویکٹر، اس طرف آپ کو ویکٹر فائل اور اس طرف راسٹر فائل نظر آتی ہے۔ ویکٹر فائل کو آپ جتنا مرضی زوم کر لیں اس کی کلیئرٹی جو کلیئر رہے گی، جبکہ راسٹر جو سورس فائل ہے اس کو جب آپ زوم ان کرتے ہیں تو وہ اس کے پکسل جو ہے وہ خراب ہو جائیں گے۔ تو یاد رکھیں، آپ اپنے کسٹمر کو یہی مشورہ دیں کہ وہ آپ سے ویکٹر فائل جو بنوائے، نہ کہ راسٹر کے اندر آپ اس کو فوٹو شاپ کے اندر جو لوگو جو ہے وہ بنا کے دیں۔ آپ کی کوشش ہونی چاہیے کہ آپ اس کو السٹریٹر یا کورل ڈرا کے اوپر راضی کریں، تاکہ لیٹر آن جب آپ اس کو ری سائز کریں تو لوگوں میں کسی قسم کی پرابلم نہ آئے۔ دین JPG ورسز PNG، اگر آپ دیکھیں تو JPG میں وائٹ کلر کا بیک گراؤنڈ آ رہا ہے پیچھے، یہ JPG فائل ہے، یہ بیسک پکچر فائل ہے، اس کو آپ وائٹ کلر کے اوپر ہی لگائیں گے۔ اگر آپ کسی اور کلر کے اوپر لگائیں گے، جیسے میں نے یہاں گرے کے اوپر لگایا ہے، تو گرے کے اوپر یہ وائٹ کلر کا ڈبا آئے گا جو بدا لگے گا، برا لگے گا۔ اس کیس میں کیا ہوتا ہے کہ آپ PNG فائل جو کریٹ کرواتے ہیں، PNG فائل کو ٹرانسپیرنٹ فائل بھی کہتے ہیں۔ اگر آپ دیکھیں تو اس کا بیک گراؤنڈ نہیں ہے، اس فائل کو آپ کسی بھی کلر کے اوپر لگائیں گے تو یہ اچھی لگے گی، کیونکہ وائٹ کلر کا باکس جو ہے وہ نہیں بنے گا۔ تو اسٹوڈنٹ آج کا یہ ہمارا لیکچر بہت امپورٹنٹ تھا، تھوڑا تھیوریٹیکل تھا، لیکن یہ تھیوری لیٹر آن لائن کام کرنے کے لیے استعمال ہوگی۔ امید ہے آج کا لیکچر آپ کو صحیح طرح سمجھ آ چکا ہوگا۔ کسی بھی قسم کا کوشچن ہے تو آپ نیچے کمنٹس میں جو ہے وہ لکھ سکتے ہیں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔